व्यूअर्स, मैं हूं जुल्फ़िकार अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आज हम बात करेंगे दो तीन मौज़ूआत हैं। एक तो इस पे बात करना ज़रूरी है जो हाल ही में पेट्रोल कीमतों की सूरत में जो महंगाई का बम गिरा है उस पे। फिर एक और बम महंगाई का तैयार है, उस पे भी बात करेंगे। फिर सियासी जमातों का किरदार इस वक्त क्या है, उस पे भी ज़रा बात करेंगे। और फिर आखिर में बात करेंगे कि आला अदलिया में पीर से नए दौर की इब्तिदा होने जा रही है। तो पहले आते हैं, ये जो हमारे यहाँ मुआशी हालात को बेहतर करने के लिए ऑपरेशन शुरू हुए। डॉलर जो हमारा 300 से ऊपर चला गया था, रियासती अदारों ने कोशिश की कि डॉलर की, गंदम की स्मगलिंग, चीनी की स्मगलिंग रोकी जाए, और जो आम अशिया की चीज़ें स्मगलिंग हो रही थी उसको रोका जाए। उसके साथ साथ जो बिजली के बिलों में हुशरबा इजाफा हुआ, आवाम सड़कों पर निकल आई, तो एकदम से ये फैसला हुआ कि बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई। बताया गया कि इतने बिजली चोर पकड़े गए, इतना जुर्माना वसूल किया गया, इतने जो है वो एफआईआर काटी गई। सेम इसी तरह से बताया गया कि गंदम की, चीनी की स्मगलिंग रोकी गई, डॉलर की स्मगलिंग रोकी गई। ये सारे इकदाम हुए, लेकिन उसके नतीजे के तौर पर आवाम को एक टके का फ़ायदा नहीं है। मसलन गंदम की स्मगलिंग रुकी, लेकिन आटे की कीमत में 1 रुपए की कमी नहीं हुई। चीनी की स्मगलिंग रुक गई, लेकिन उसकी कीमत में 1 रुपए की कमी नहीं हुई। डॉलर 350 को जा रहा था, पहुंचने वाला था, वो नीचे आ गया, अब 300 से कम है, लेकिन उसका भी एज सच आवाम को कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उसके उलट जो ताज़ा पेट्रोल और डीजल की नरखों में हुशरबा इजाफा हुआ है, उसने तो आवाम से जीने का जैसे समझे हक भी छीन लिया है। अच्छा, ये सारा डाला जाता है आईएमएफ। जो पीडीएम की हुकूमत थी उसने कहा कि जी इमरान खान वो सख्त शराइत पे मुआहदा करके गया था, हम उसकी पासदारी करने के लिए मजबूर हैं। तो 16 महीने उन्होंने भी, बजाय इसके कि मईशत में कोई 1-2 रुपए की कोई बेहतरी की हो, उन्होंने भी महंगाई इतनी कर दी कि आवाम की तो उन्होंने ही कमर तोड़ दी। 15-16 महीने रहे, लेकिन कोई मईशत के हवाले से वो बेहतर इकदाम उठा नहीं पाए। अब निगरान हुकूमत, उसका भी यही कहना है कि जी हम तो निगरान हैं, हम तो आए 2-3 महीने के लिए हैं, डे बाय डे अफेयर चलाना हमारा काम है, हम तो कुछ नहीं कर सकते, आईएमएफ के प्रोग्राम से बाहर नहीं जा सकते। तो सवाल ये बनता है कि आखिर आखिर आईएमएफ चाहता क्या है? क्या उनसे कोई पूछने वाला है आईएमएफ से कि पाकिस्तान को, क्या वो इज्तिमाई कब्रिस्तान बनाना चाहते हैं, लोगों को भूखा मार के, लोगों से जीने का हक छीन के, लोगों से रोटी छीन के? आखिर आईएमएफ करना क्या चाह रहा है? तो बहरहाल ये है कि पहले ही जो आवाम की, आपकी, हमारी महंगाई से कमर टूटी हुई थी, अब जो ये हुशरबा इजाफा हुआ है पेट्रोल और डीजल की कीमतों में, उसने तो बिल्कुल ही आपकी, हमारी, आम आदमी की गर्दन भी तोड़ दी। अब आते हैं दूसरे मौजू पर कि अभी और महंगाई का बम तैयार है। वो क्या है? वो खबरें आ रही हैं मीडिया पे कि आने वाले दिनों में गैस के नरखों में भी पेट्रोल और डीजल की तरह हुशरबा इजाफा होने वाला है। अब ये एक और बम तैयार है महंगाई का, आवाम तैयार रहे। अब आवाम की हालत ख़राब है, आवाम के पास जीने का कोई रास्ता नहीं बचा। लोग जो है वो नफसियाती मरीज़ हो गए। ऐसी कोई अवामी, हकीकी अवामी जमात मंज़र पे नज़र नहीं आती जो आवाम के साथ खड़ी हो, आवाम के मसाइल को एड्रेस करती हो। ऐसी कोई जमात, अच्छा जो हैं सियासी जमातें, अब आते हैं सियासी जमातों का किरदार। सियासी जमातों का किरदार ये है कि सियासी जमातों को इस वक्त आवाम के मसाइल से, महंगाई से कोई सरोकार नहीं है। बिल्कुल ही आवाम से बिल्कुल ही लाताल्लुक़ नज़र आ रही है। नून लीग हो चाहे पीपल्स पार्टी हो,
ہوا کیا ہے، کل یہ آپس میں حلیف تھے، آج حریف ہو گئے ہیں۔ اب پیپلز پارٹی نے، نون لیگ نے ایک دوسرے پر وہ بیانوں کے تیر برسانا شروع کر دیے ہیں۔ کیوں کہ آگے الیکشن نظر آ رہے ہیں، ان کو الیکشن جیتنا ہے، ان کو اقتدار میں آنا ہے ان کو، اس لیے عوام پہ کیا گزر رہی ہے، عوام کن مصائب سے گزر رہا ہے، نہ اس سے نون لیگ کو کوئی سروکار ہے، نہ پیپلز پارٹی کو اسے سروکار ہے۔ اب اس صورتحال میں نظر تو یہ آ رہا ہے کہ خیر، پیپلز پارٹی کے الزامات، ان کے جو ہے اعتراضات اپنی جگہ، لیکن بظاہر نظر یہ آ رہا ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کا ٹلٹ جو ہے، جھکاؤ جو ہے، وہ نون لیگ کی طرف ہمیں بھی ذرا نظر آ رہا ہے۔ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ 2018 کا جو انہوں نے تجربہ کیا، اس کے نتائج جو آج تک ہم بھگت رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں جو ملک جس معاشی دلدل میں پھنسا ہے، اس کو نکالنے کے لیے ایک تجربہ کار سیاسی جماعت، ایک تجربہ کار سیاستدان کی اس وقت ضرورت محسوس ہو رہی ہے۔ اس لیے ان کا نواز شریف کی طرف یا نون لیگ کی طرف ایک جھکاؤ نظر آ رہا ہے، اس لیے کہ نواز شریف کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ تو ہے بہرحال کہ ان کے پاس معیشت کو بہتر کاروباری آدمی ہے بنیادی طور پر، تو ان کے دوست ممالک سے روابط ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ جو ہمارے علاقائی تضادات ہیں، ہمارے جو علاقائی تکرار ہیں، وہ کسی نہ کسی طریقے سے حل ہوں۔ اس میں ان کو نواز شریف ایک آپشن کے طور پر نظر آ رہا ہے کہ اگر نون لیگ الیکشن کے نتیجے میں اقتدار میں آتی ہے، نواز شریف اقتدار میں آتا ہے، تو شاید یہ جتنے ہمارے مسائل ہیں اس میں وہ کوئی کمی کرنے کے لیے کوششیں کرے، اور خاص طور پر خطے کے جو تبدیل شدہ حالات ہیں اس میں وہ کوئی کردار ادا کر سکے، اور ملک جس علاقائی تکراروں کا شکار ہے، ان تکراروں سے، تضادات سے ان کو نکالنے میں شاید وہ مددگار ثابت ہو۔ اس لیے اب یہ مقابلہ چل رہا ہے پیپلز پارٹی کا اور نون لیگ کا کہ الیکشن کون جیتے گا، الیکشن کب ہوں گے، الیکشن میں کیسے جانا ہے۔ ظاہر ہے پیپلز پارٹی چاہے گی کہ اقتدار میں وہ آئیں، جیت کے آئیں۔ نون لیگ کا یہ ہے کہ ان کی پاور پالیٹکس ہے، ان کو عوام کے مسائل سے، ابھی تک ان مسائل سے عوام گزر رہا ہے۔ اس مہنگائی کے عالم میں عوام کو بالکل ہی نصحت و نابود کر دیا ہے، لیکن کسی پارٹی نے ابھی تک کوئی ایک بیان کے حد تک بھی جاری نہیں کیا۔ اور آئی ایم ایف سے کون بات کرے گا، آئی ایم ایف کے پاس کیا کوئی مطلب ہے، جب تک الیکشن ہو، جب تک کوئی حکومت آئے، تب تک کیا آئی ایم ایف اس طرح سے عوام کا جینا اجیرن کر رکھے گا؟ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، نہ عام آدمی کو سمجھ آ رہی ہے، نہ ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے۔ اب آخری بات ہے کہ پیر سے ہمارے نئے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ سپریم کورٹ میں بیٹھیں گے چیف جسٹس، نئے چیف جسٹس کے طور پر۔ لوگ توقعات ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ اعلیٰ عدلیہ کا ایک نیا دور شروع ہوگا، کیونکہ اب تک جو کردار رہا ہے ہماری اعلیٰ عدلیہ کا عمر عطا بنیال کے دور میں، وہ تو بالکل ہی فخر کے لائق تو نہیں ہے، شرمندگی کے لائق ہے۔ تو اب جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب آئیں گے، دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس طرح اعلیٰ عدلیہ کا وقار بحال کرتے ہیں، کس طرح سے عوام کا اعتماد عدلیہ پہ بحال کرتے ہیں۔ تو یہ پیر سے ایک نئی ابتدا ہوگی اعلیٰ عدلیہ میں بھی، اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو یہ تھی ہمارا آج کا ویڈیو لاگ۔ گزارش ہے کہ ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل والے بٹن کو پریس ضرور کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویلاگ کے ساتھ۔